इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मुराद सईद आपको, आपकी NHA की टीम को, सबको आज मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये एक आपने नई सोच लेके आए हैं पाकिस्तान में कि हम अपने अभी तक सिर्फ डेवलपमेंट फंड्स को इस्तेमाल करते हैं सड़कें बनाने में और अस्पतालों और स्कूलों में, लेकिन वो क्योंकि वो महदूद होता है, इसका मतलब कि हमारी डेवलपमेंट भी बड़ी महदूद होती है। ये जो आपने आज पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में एक बड़ा अहम प्रोजेक्ट, अहम इसलिए कि ये वो इलाका है पाकिस्तान का जो सबसे ज़्यादा पोटेंशियल है जिसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन का। ये इसको, बल्कि हम इसको ट्रायंगल कहते हैं, वो ये गुजरांवाला वज़ीराबाद गुजरात सियालकोट, ये वो ट्रायंगल है जिसमें सबसे तेज़ी से हम इंडस्ट्रियलाइज हो सकते हैं। और इंडस्ट्रियलाइजेशन के बगैर कभी भी पाकिस्तान में वो वेल्थ क्रिएशन नहीं होगी जो होनी चाहिए इस मुल्क के, कि जो हमारे पे कर्जे चढ़े हुए हैं इनको उतारने के लिए जब तक मुल्क में दौलत में इजाफा नहीं होगा, मुल्क की आमदनी में इजाफा नहीं होगा, हम ये कर्जे नहीं उतार सकते। तो वो इंडस्ट्रियलाइज करने के लिए पाकिस्तान के लिए सबसे ज़रूरी ये है कि हम इंसेंटिवाइज करें अपने जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं। और ये जो आपने इसकी रूट बनाई है, इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि एक तो ये पाकिस्तान के मेन पॉपुलेशन सेंटर्स को टच कर रही है, और पॉपुलेशन सेंटर के अलावा जो इंडस्ट्रियल सेंटर्स हैं, जो पोटेंशियल है जो हमें ग्रो करने का। और दूसरा, अगर ये जब आप कंप्लीट करेंगे, और आपने कहा कि ये परमिशंस की ज़रूरत है, ये आपने प्लीज़ मेरे पास आना है और अब बताना है कि किधर किधर आपकी चीज़ें फंसती हैं और ये क्यों इतनी देर लगती है। क्योंकि हमारा सारा इस वक्त जोर ये है कि हम ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, आसानी बिजनेस के लिए उसको बढ़ाया जाए। तो हम स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए हमने रियलाइज़ किया कि सबसे बड़ी रुकावट जो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री, जो छोटी सनत होती है, वो मुल्क की रीढ़ की हड्डी होती है। लेकिन हमने ये देखा कि उसके सामने इतनी रुकावटें डाली हुई हैं कि उससे कामयाब होना उनके लिए बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए हम ये सारी रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं रुकावटें दूर करने के लिए। तो आपके भी रास्ते में ये जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो रुकावटें हैं, आपने प्लीज़ हमें PM ऑफिस को बताना है और हम इंशाल्लाह ये आपकी दूर करेंगे। तो ये जब कंप्लीट हो गया और 100 किलोमीटर का फ़र्क पड़ गया जो कि पुराना मोटरवे और इसमें, आप सिर्फ ये तसव्वुर करें कि इससे मुल्क को कितना ज़्यादा फ़ायदा है। 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा गाड़ियों के जाने का मतलब कि हर गाड़ी 100 किलोमीटर के ऊपर एक्स्ट्रा पेट्रोल और डीजल का खर्चा है। और ये याद रखें कि ये हम इंपोर्ट करते हैं, तो ये सिर्फ ये नहीं कि खर्चा ज़्यादा, ये इंपोर्टेड फ्यूल है, इसका मतलब कि हमारे डॉलर्स इसमें खर्च होते हैं। तो और उसकी दूसरी चीज़ ये है कि जो गाड़ियों की वेयर एंड टेयर होती है, जब वो 100 किलोमीटर ज़्यादा चलती है गाड़ी, तो उसके पुर्जों के वो उसकी गाड़ी की एक लिमिटेड टाइम है कि कितनी मील कर सकती है गाड़ी। तो 100 किलोमीटर को लगा लें अब आप कि 20 साल में कितना खर्चा आया होगा इस मुल्क का। 20 साल में कितनी गाड़ियां गई, कितनों ने 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा खर्चा किया, उनके ऊपर जो उनके पुर्जे जो बाहर से इंपोर्ट करते हैं हम, उनके ऊपर कितना स्ट्रेस पड़ा। मुझे आज तक ये नहीं समझ आई कि ये जो मोटरवे को 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा क्यों बनाया गया, मुझे कभी इसकी समझ नहीं आई। क्योंकि अकल तो ये कहती है कि मोटरवे जिधर आपका सारा ट्रैफिक जाना चाहिए, ज़्यादा ट्रैफिक तो मोटरवे पे जाता है, हैवी ट्रैफिक, इंडस्ट्रियल लोग तो उसको इस्तेमाल करते हैं। तो वो जब ट्रैफिक, इतना ज़्यादा ट्रैफिक, 100 किलोमीटर एक्स्ट्रा टाइम ज़्यादा, फॉरेन एक्सचेंज का खर्चा, पेट्रोल का खर्चा, वैसे भी जो आदमी की जेब से एक्स्ट्रा पैसा जा रहा है, इसकी मुझे कभी समझ नहीं आई। तो ये वो जो गलती की गई थी, क्योंकि असल में तो यहाँ मोटरवे बनना चाहिए था, उधर ड्यूल कैरेज वे बना देते, दो सड़कें बना देते, लेकिन मोटरवे बनाना वहाँ, ये मुल्क को, ये कभी इसकी सही माने में इसको असेस किया जाए कि कितना
ہمیں نقصان ہوئے اب تک. اور یہ وہ اب انشاءاللہ 2 سال میں آپ نے ٹائم دیا ہے کہ پہلا فیز، اور انشاءاللہ ہم بڑی جلدی آپ کا پروسیس کریں گے کیونکہ بڑا وائبل پروجیکٹ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ آپ وہ اس ملک میں بڑے پیسہ بچائیں گے بھی، ایریاز کو بھی پروموٹ کریں گے، انڈسٹریل ایریا کو بھی کنیکٹ کریں گے، اور اس کے بہت فائدے ہیں. اور پھر پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ، مطلب کہ ہمارا جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے وہ ہم پھر بھی بچا لیں گے، ہم پرائیویٹ کیپٹل لے کے آئیں گے اس پروجیکٹ کو بنانے کے لیے. اس کا مطلب کہ جو ہمارے پاس ڈیولپمنٹ فنڈز ہیں وہ اور جگہ استعمال کر سکتے ہیں. جو آپ نے ایک اور بھی بڑی اچھی بات کہی کہ کمپیٹیٹو بیڈنگ کی وجہ سے 12 ارب کا کتنا 40 ارب میں سے 26% سیونگ ہوئی ہے اس کی. تو یہ بھی ایک بہت بڑا پلس پوائنٹ ہے، اور اس کی بھی میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو بھی پروجیکٹ ہونا چاہیے اس کی ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ ملک کو اس کا کیا فائدہ ہے. تو اس کے تو فائدے میں نے آپ کو گنا دیے، لیکن جو مجھے جو پروجیکٹ بہت کامیاب، اور ہم بڑا فخر ہے ہماری گورنمنٹ پختونخوا میں انہوں نے ایکسیکیوٹ کیا تھا، سوات موٹر وے. آج اگر سوات موٹر وے کے آپ فائدے دیکھیں، اس نے جو کھول دیا سوات کو، عید کے دوران، عید کی چھٹیوں میں 27 لاکھ گاڑیاں گئی ہیں وہاں اس موٹر وے کا استعمال، 27 لاکھ. اب یہ سوچیں کہ اس کے اوپر کس طرح کا پیسہ جنریٹ ہو سکتا ہے اکانومی کے اندر. ہمارے پاس جو آبادی ہے ہماری 22 کروڑ، اس کو ہم فائدے میں بھی کنورٹ کر سکتے ہیں. یہ بوجھ نہیں بننا چاہیے اس آبادی کو. یہ اگر ہم عقل سے کام لیں تو یہی آبادی ہمارا فائدہ کروا سکتی ہے. اور یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ وہ تب آتے ہیں جب ٹریفک اتنا ہو، تب وہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ آتی ہے اس کے اندر. تو ہمارے پاس تو 22 کروڑ لوگ ہیں، ہم تو بڑی ایریاز چن سکتے ہیں جدھر ہمیں اپنے ڈیولپمنٹ فنڈز بچانے چاہیے اور ہمیں پرائیویٹ کیپٹل لانا چاہیے. اور ابھی تو شروع ہوا ہے یہ. اس کو دیکھ کے آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اور بھی پرائیویٹ انویسٹمنٹ آئے گی اس کے اندر. میں جو آپ نے اگلے پروجیکٹس کی بات کی، پاکستان کے اندر جو ٹورزم ہے یہ ایک اتنا بڑا شعبہ ہے جو بالکل ڈیولپ نہیں کیا ہم نے. اور اس میں جو ابھی تک تو صرف ڈومیسٹک ٹورزم ہمیں نظر آ رہی ہے. تو جو آپ نے اگلے پروجیکٹس بتائے، سوات موٹر کو دیر پہ لے کے جانے کا، پھر دیر سے آگے چترال اور وہ کنیکٹ کرنا گلگت، اگر یہ موٹر وے بن گیا تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ایک تو جو اس سے ویلتھ کریشن ہوگی، باہر سے ٹورزم آئے گی. باہر سے ٹورزم کا مطلب کہ ڈالرز آئیں گے پاکستان میں. ہمارا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس کے اوپر توجہ نہیں دی. تو جیسی ہماری اکانومی بڑھنی شروع ہوتی ہے ڈالر کی کمی ہو جاتی ہے، امپورٹس زیادہ ہوتی ہیں. جب امپورٹس بڑھاتے ہیں تو ہمارا کرائسس ہو جاتا ہے، IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، ڈالر کم ہو جاتے ہیں. تو ڈالرز بڑھانے کے لیے ٹورزم ایک بہت بڑے انڈسٹریلائزیشن، ٹورزم، یہ 2 ایریاز ہیں. ایکسپورٹس بڑھائیں اور ٹورزم کے اوپر کریں شارٹ ٹرم میں، اور پھر اوورسیز پاکستانیز کو انویسٹمنٹ لے کے آئیں. تو یہ شعبے ہیں جدھر سے ہم، جب تک ہماری ایکسپورٹس اس لیول پہ نہیں پہنچتے تو ہم اپنے ملک میں یہ جو ڈالر گیپ ہے، جدھر کم ڈالر کا ڈیفیسٹ ہے، وہ ہم پورا کر سکتے ہیں. اس کے لیے یہ جو آپ موٹر ویز آگے آپ نے پلان کیا ہوا ہے، سوات سے دیر اور دیر سے اوپر چترال اور چترال سے گلگت، یہ ساری چیزیں ٹورزم ویلتھ کریٹ کریں گی پاکستان کے اندر. اور جو آپ نے اتنے تھوڑے وقت پہ اتنے NHA نے کام کیے ہیں، آپ نے جو بھی فگرز بتائی کہ وہ جو کہتے تھے ہم سڑکیں بنا رہے ہیں اور ساری سڑکوں کے اوپر ووٹس لیتے تھے، اس کے مقابلے میں جو اب کیا جا رہا ہے، یہ ویسے فواد چودھری آپ کو یہ پروجیکٹ زیادہ کرنا چاہیے. کسی کو پتہ نہیں ہے کہ 3 گنا زیادہ ان سے اب تک سڑکیں بنا چکے ہیں، اور انشاءاللہ ان سے سستی بھی، کیونکہ وہ سڑکوں کی کمیشن وہ لنڈن میں فلیٹس نہیں لیے جائیں گے اسے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور پھر سے مبارک اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں. وزیر اعظم عمران